अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो जिस नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरी इंसानियत को मोहब्बत सिखाई, जो दुश्मनों के लिए भी दुआ करते थे, जो पत्थर मारने वालों के लिए भी या अल्लाह इन्हें हिदायत दे कहते थे, वो नबी पाक अपनी बहनों से कैसे मोहब्बत करते होंगे। तो आज की दुनिया में भाई बहन का रिश्ता टूट रहा है, बात बात पर लड़ाई, जायदाद, पैसे। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा भाई जिसका दिल अपनी बहनों के लिए रहमत से भरा हुआ था। वो भाई कोई आम इंसान नहीं थे, वो थे हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो हुजूर पाक जिस घर में पले बड़े, वो घर सिर्फ मिट्टी की दीवारों का नहीं था, वो घर अखलाक, सब्र, रहम और मोहब्बत का घर था। आपके वालिद हजरत अब्दुल्ला और वालिदा बीबी आमिना ने आपको बचपन से रिश्तों की कदर करना सिखाया। हुजूर पाक ने बचपन में ही माँ का साया खो दिया, दादा का साया छूट गया, इसलिए बहन, बेटी, बीवी, औरत, इन सब की अहमियत आप दिल से समझते थे। तो बहुत कम लोग जानते हैं कि हुजूर पाक की कई बहनें थीं। कुरैश के उस दौर में जब लड़कियों को बोझ समझा जाता था, जब बहनों को जिंदा दफन किया जाता था, उस दौर में हुजूर पाक का दिल अपनी बहनों के लिए दुआ, इज्जत और मोहब्बत से भरा हुआ था। तो जब हुजूर पाक को नबूवत मिली और आपने अल्लाह का पैगाम सुनाना शुरू किया, तो सबसे पहले आपके अपने रिश्तेदार आपके दुश्मन बन गए। लेकिन आपकी फ़िक्र सिर्फ अपनी जान की नहीं थी। आप सोचते थे मेरी वजह से मेरी बहनों को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। जब काफिरों ने हुजूर पाक को सताना शुरू किया, तो उनकी बहनों को भी ताने दिए गए, लेकिन हुजूर पाक ने कभी अपनी बहनों को अकेला महसूस नहीं होने दिया। तो हुजूर पाक फरमाते हैं, जो अपनी बहन की इज्जत करता है, अल्लाह उसकी इज्जत बुलंद कर देता है। आप बहनों से ऊंची आवाज़ में बात नहीं करते थे, उनकी बात ध्यान से सुनते थे और उनकी तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझते थे। तो एक बार हुजूर पाक की एक बहन बहुत परेशान हालत में आई। उनकी आंखों में आंसू थे, दिल में डर था। हुजूर पाक ने पूछा, मेरी बहन क्या हुआ? बहन ने कहा, या रसूल अल्लाह, लोग मुझे आपके नाम से ताने देते हैं। ये सुनकर हुजूर पाक का दिल काँप उठा। आपने बहन के सिर पर हाथ रखा और कहा, अगर मेरी वजह से तुम्हें तकलीफ़ पहुंची है तो याद रखो, अल्लाह तुम्हारे सब्र का ऐसा बदला देगा जो पूरी दुनिया नहीं दे सकती। तो हुजूर पाक ने भाई बहन के रिश्ते को सिर्फ ख़ानदानी रिश्ता नहीं बनाया, बल्कि इबादत का दर्जा दिया। आप फरमाते थे, जो भाई अपनी बहन की हिफाजत करता है, वो जन्नत की राह आसान कर लेता है। तो आज के दौर के लिए एक पैगाम, भाई बहन से बात नहीं करता, बहन भाई से नाराज़ रहती है, छोटी छोटी बातों पर रिश्ता तोड़ दिया जाता है। लेकिन हम हुजूर पाक की सीरत से सीख लें तो बहन बोझ नहीं लगेगी, भाई दुश्मन नहीं लगेगा, घर जन्नत का टुकड़ा बन जाएगा। बहनों के लिए नबी पाक का पैगाम, हुजूर पाक ने फरमाया, बहन अल्लाह की वो अमानत है जिसे रुलाने वाला अल्लाह को नाराज़ करता है। जब मक्का में हुजूर पाक पर जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच गया, जब गालियाँ, पत्थर, ताने रोज का मामूल बन गया, उस वक्त हुजूर पाक की बहनों के दिलों में एक अजीब सा डर बस गया था। डर इस बात का नहीं कि लोग क्या कहेंगे, डर इस बात का था कि अगर हमारे भाई को कुछ हो गया तो सोचिए। तो जिस भाई ने पूरी ज़िंदगी दूसरों के लिए सब्र किया, उस भाई के लिए बहनों की रातें करवटों में कटती थी। तो हुजूर पाक अपनी बहनों के सामने कभी कमज़ोरी नहीं दिखाते थे, हालांकि दिल पर कितना बोझ होता था ये सिर्फ अल्लाह जानता है। लेकिन जब बहन पूछती थी, भैया आप ठीक तो हैं, तो हुजूर पाक हल्की सी मुस्कान के साथ कहते थे, मेरा रब मेरे साथ है, और जब अल्लाह साथ हो तो डर किस बात का। ये शब्द सिर्फ तसल्ली नहीं थे, ये बहनों के लिए ज़िंदगी का सहारा थे।
تو اتہاس بتاتا ہے حضور پاک کبھی اپنی بہن کو روتے نہیں دیکھ پاتے تھے۔ اگر بہن کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تو حضور پاک کی آواز خود بھر آ جاتی۔ آپ فرماتے بہن کا آنسو آسمان تک پہنچتا ہے۔ آج سوچیے ہم کتنی آسانی سے بہن کو رلا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں چھوٹی سی بات تھی۔ تو حضور پاک کے لیے رشتے کا ختم ہونا نہیں تھا، بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے یہ ذمہ داری اور بڑھ جانے کا وقت تھا۔ آپ بہن کے حالات پوچھتے، اس کے گھر کی خبر رکھتے، اور اگر کہیں ذرا سی بھی تکلیف کی آہٹ ملتی تو دل بے چین ہو جاتا۔ تو اس دور میں لوگ کہتے تھے بہن تو پرایا دھن ہے، لیکن حضور پاک کی سوچ اس سے بالکل الگ تھی۔ آپ فرماتے تھے بہن پرایا دھن نہیں بلکہ اللہ کی وہ امانت ہے جس کی حفاظت کا سوال قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ تو بھائی بہن صرف رشتہ نہیں، جواب دہی۔ حضور پاک نے بھائی ہونے کو ایک جواب دہی بنا دیا۔ آپ کا عمل سکھاتا ہے بہن کی عزت بچانا، بہن کے نام پر چپ رہ جانا، بہن کے لیے دعا کرنا، بہن کے درد کو چھپا نہیں سمجھنا، یہی اصلی بھائی کی پہچان ہے۔ تو آج بھائی بہن سے کہتا ہے اپنے گھر کی بات اپنے گھروں میں رکھو، لیکن حضور پاک کی زندگی کہتی ہے بہن کا گھر بدلتا ہے، دل نہیں۔ آج بہن روتی ہے، بھائی کہتا ہے مجھے مت گھسیٹو اس میں، لیکن نبی پاک کا راستہ کہتا ہے بہن کی تکلیف میں بھائی کا شامل ہونا سب سے بڑی نیکی ہے۔ تو بہنوں کے لیے نبی پاک کا سکون۔ حضور بہنوں کو یہ احساس دلاتے تھے تم اکیلی نہیں ہو۔ یہ تین شبد کسی بھی بہن کے لیے دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ تو ایک پل رک کر سوچئے، آپ کی بہن آپ سے بات نہیں کرتی، آپ سے ناراض ہے یا چپ چاپ رو رہی ہے، تو ذرا سوچئے کیا آپ نبی پاک کے بتائے ہوئے بھائی ہیں؟ دل بدل دینے والا پیغام۔ تو حضور پاک کی محبت صرف بیان نہیں تھی، وہ عمل تھی۔ اگر آج ہر بھائی نبی پاک کی طرح اپنی بہن سے پیش آئے تو کوئی بہن اپنے مائکے کو ترسے گی نہیں، کوئی بھائی اکیلا محسوس نہ کرے گا۔ حضور پاک جانتے تھے بہن کا سب سے خطرناک روپ اس کا چپ ہو جانا تھا۔ جب بہن شکایت کرنا چھوڑ دے، جب وہ درد چھپانے لگے، جب وہ مسکرا کر سب سہنے لگے، تو سمجھ لیجئے وہ ٹوٹ چکی ہے۔ حضور پاک بہنوں کی خاموشی سے ڈرتے تھے۔ اگر بہن زیادہ چپ رہتی تو آپ خود پوچھتے تھے تم کچھ کہہ کیوں نہیں رہی، کیونکہ آپ جانتے تھے آنسو بول جاتے ہیں پر چپی دل مار دیتی ہے۔ تو حضور پاک فرماتے تھے جس بہن کی آنکھ بے بس ہو کر آنسو گرے وہ آنسو اللہ کے عرش کو ہلا دیتا ہے۔ اس لیے آپ کبھی نہیں چاہتے تھے کہ کوئی بہن اپنے ہی بھائی سے ٹوٹ کر اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے۔ آج سوچئے ہم کتنی آسانی سے کہہ دیتے ہیں جو کرنا ہے کر لو، لیکن نبی پاک کا راستہ کہتا ہے بہن کو اس حال تک مت پہنچاؤ کہ اسے اللہ کے سوا کوئی نظر نہ آئے۔ تو حضور پاک اگر کسی معاملے میں بھائی کی غلطی دیکھتے تو سچ کا ساتھ دیتے تھے، رشتے کا نہیں۔ لیکن سچ بولنے کا طریقہ زخم دینے والا نہیں ہوتا تھا۔ آپ بہن کو بھی سمجھاتے، بھائی کو بھی سمجھاتے اور کوشش کرتے رشتہ ٹوٹے نہیں مگر ظلم بھی نہ بچے۔ یہی نبی پاک کی عدالت تھی، جہاں انصاف بھی تھا اور رحمت بھی تھی۔ تو حضور پاک کے لیے مائکہ صرف بچپن کی یاد نہیں تھا، آپ کا عمل سکھاتا ہے بہن جب مائکے آئے عزت سے آئے، جائے تو دعا کے ساتھ جائے، رہے تو بوجھ نہیں نعمت سمجھ کر۔ تو آج بہت سی بہنیں مائکے آنے سے ڈرتی ہے، بھائی کیا سوچے گا، بھابھی کو برا لگے گا، لیکن نبی پاک کی سیرت کہتی ہے جہاں بہن ڈرے وہاں بھائی ناکام ہے۔ تو سماج کی ایک گندی سوچ اور نبی پاک کی صفائی۔ لوگ کہتے ہیں اتنی دخل کیوں، اس کی شادی ہو گئی ہے۔ حضور پاک کی زندگی اس سوچ کو پوری طرح رد کرتی ہے۔ آپ نے سکھایا شادی سے ذمہ داریاں بدلتی ہے، رشتے نہیں۔ تو قیامت کا منظر، بھائی بہن آمنے سامنے۔ سوچئے وہ دن جب ہر رشتہ ٹوٹ جائے گا، جب ماں بیٹے سے بھاگے گی، جب بھائی بھائی سے منہ موڑے گا۔ اس دن بھائی بہن بھی آمنے سامنے ہوں گے اور اللہ پوچھے گا تو نے میری امانت کے ساتھ کیا سلوک کیا۔
उस वक्त ना कोई बहाना चलेगा ना कोई सफाई। बहनों के लिए दिल से एक बात, अगर आप बहन हैं और आपने चुपचाप जुल्म सहा, अपने आंसू छुपाए रिश्ते बचाने के लिए, खुद टूट गई, तो याद रखिए अल्लाह सब देख रहा है और नबी पाक की दुआ आपके साथ है। भाइयों के लिए आखिरी चेतावनी, अगर आप भाई हैं और आपने बहन को नज़रअंदाज किया, उसकी तकलीफ़ को हल्का समझा, उसे ड्रामेबाज कहा, तो आज ही रुक जाइए, क्योंकि नबी पाक का रास्ता आपसे कुछ और चाहता है। तो अगर ये बातें आपके दिल में ज़रा सी भी चुभी हैं तो समझ लीजिए ये वीडियो आपके लिए ही थी। आज एक काम कीजिए, बहन को फ़ोन कीजिए, हाल पूछ लीजिए, बिना नसीहत सिर्फ सुनिए, यही नबी पाक की सुन्नत है। तो एक दुआ, या अल्लाह हमें इतना नरम दिल दे कि हम रिश्तों को जीतने के लिए घमंड को हार जाएं। बाकी आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।